इमरान खान साहब की रिहाई से मंसूब दीगर खबरें जो आप तक पहुंचती रही हैं, उनमें से कौन सी ठीक हैं, कौन सी हकीकत पे मबनी हैं, या कौन सी वो हैं जो सिर्फ डॉलर खोर और यूट्यूबर्स जो हैं वो कमाने के लिए आए दिन वर्गलाते हैं और आवाम को उकसाते हैं कि वो इस चीज़ पे मायल रहें कि जनाब खान साहब बाहर आ रहे हैं और खान साहब की फ़लाँ तारीख में जो है वो पेशी के बाद मामला हल हो जाएंगे और फ़लाँ चीज़ उनको ऑफ़र की गई है। आपको आज बताता हूँ कि इमरान खान साहब का क्या तुरंत इम्तियाज़ है, और जो मुज़ाकरात का मामला जो ढोल बज रहा है वो ढोल कब तक बजना है, और मुज़ाकरात का अमल जो है वो जारी रहेगा या इसको बढ़ जाएगा या उसका कोई नतीजा खैज़ होंगे। और ख़ान साहब की वो जो एक लंबी सी ट्वीट आई है, और जो हर बार जो है वो ख़ान साहब अगर बात करें ना करें, लेकिन वो उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से लाजमी एक बहुत लंबा किस्सा बयान किया जाता है जिसमें वो अपना तुर्रा इम्तियाज़ समझते हुए हर द्वार की तरह अपना यू टर्न को जो है वो थूका चाटने को कह लें, यू टर्न को कह लें, झूठ बोलने को कह लें, मुनाफिकत को कह लें, वो एक बार करना वो ज़रूरी समझा जाता है क्योंकि उसके बगैर जो है वो सियासत हराम होती है, ये मानना है इनका। अगर आप इनसे पूछेंगे, जैसे शफकत महमूद से पूछा गया था कि जनाब वो झूठ बोलते हैं तो ये फिर झूठ हुआ ना अगर आप चीज़ से बदल जाते हैं, तो उन्होंने कहा था, अच्छा आंसर दिया था कि यार ये सियासत में ये चीज़ें करनी भी पड़ती हैं एंगेज रखने के लिए भी, और ये इससे फिसल जाना कौन सी बड़ी बात है, ये तो लोगों को बड़ी बातें बड़े दावे किए जाते हैं, उनमें से ज़रूरी थोड़ी है कि वो सारी चीज़ें मानी जाए। अब आपको बताता हूँ कि खान साहब की रिहाई के लिए जो बड़े मुमकिन पेशरफ्त हो रही थी, या खान साहब ने अपने लिए जो डील ढॉल और जो पेशरफ्त नज़र आ रही थी मुस्बत, जिसके ऊपर खान साहब शर्मिंदा हो गए, खान साहब ने माफ़ी मांग ली। लेकिन आपको पता है कि उनकी दिमागी कैफियत का जो है वो आपको लोगों को अंदाज़ा होगा कि इमरान खान साहब का एक तुरंत इम्तियाज़ है कि वो अपनी बात से मुकर जाते हैं, यू टर्न ले लेते हैं और इसको वो हलाल समझते हैं, जायज़ समझते हैं, और लोगों को भी इसकी तरगीब देते हैं। अब इतने लंबे जो है वो एक तो ट्वीट लिखते हैं, वो जो लिखने वाले हैं वो यहाँ नहीं है, पता नहीं उन तक कैसे बात पहुँचती है। मुलाकात हो ना हो, रातों रात ट्वीटें आती हैं और उस ट्वीट में एक बड़ा लंबा मनसब के साथ एक पैराग्राफ लिखा होता है और उसके अंदर जो जहर उगला जाता है, यानी खान अगर एक दिन पहले, न्याजी महात्मा साहब अगर एक दिन पहले अगर बात करें कि जनाब मुल्क की जो है ना वो इकोनॉमी जो है वो बेहतर हुई है, तो अगले दिन जनाब उसका जो है रद्द-ए-अमल वो पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से आ जाता है या खान साहब के अपने ऑफिशियल अकाउंट हैंडल से आ जाता है। अब इन्होंने इतनी लंबी ट्वीट में जो जहर उगला है, और इन्होंने यही बात लोगों को भी उकसाया इस बात पे कि आपने भूलना नहीं है कि मैं क्या हूँ, क्योंकि मेरे अंदर जो है ना वो जहर है, और वो जहर इसी तरह है कि मेरे पास दो रास्ते हैं। एक ही है कि मैं ज़रा थोड़ा सा ये पॉजिटिव जेस्चर दूं कि जनाब हाँ मेरी गलतियां हैं, जिसमें वो पहले कहते हैं बुशरा बीबी का बनाया हुआ नैरेटिव भी गलत था, और जो शहीदों के बारे में मजाक बनाया गया वो भी गलत था, उसको भी कंडेम कर देते हैं, और साथ वो ये भी कह देते हैं कि अरब ममालिक के खिलाफ जो जहर उगला गया था वो भी गलत है। लेकिन साथ ही मुज़ाकरात होने के दरमियान ही वो लिखते हैं कि 26 नवंबर को और 9 मई को वो दोबारा फॉल्स फ्लैग डिक्लेयर करते हैं और बाकायदा बरमला नंगे इल्जामात लगाते हैं एस्टेब्लिशमेंट को, बाकायदा वो है बंदूक की नोक पे रखते हैं और निशाने बनाते हैं और एस्टेब्लिशमेंट का। और आप इस बात को यहाँ से जोड़ें कि हर जो सियासतदान है वो जो चाहता है कि सिर्फ किसी तरीके से मैं हुकूमत में रहूँ, लाइमलाइट में रहूँ, और मेरे जो मजमून सियासी मजमून मकासद हैं उनको मैं हासिल कर लूँ, तो उन सब की तोपों का रुख जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ होता है। फजल रहमान साहब की स्टेटमेंट ले लें, इमरान नियाजी साहब की ले लें, असद कैसर की ले लें, बैरिस्टर सैफ की ले लें, और सलमान अकरम राजा वगैरह की ले लें, ये सारा पीटीआई टोला, एक ही टोला आपको मिलेगा जो बाकायदा तौर पे हमारे मुल्क की रियासत पे हमलावर होता है और बाकायदा नैरेटिव बयानियां बिल्ड करके उसको बेचना जानते हैं। और उनका जो कल्ट अंधा जो टोला है, जाहिलों का, अहमकों का टोला है, वो हर बार झूठ को एक्सेप्ट ही नहीं करता, उसको फैलाता है, उसके ऊपर बहस करता है। आप हर दुनिया के शख्स से बहस कर सकते हैं, मुबासा कर सकते हैं उनसे, लेकिन इमरान खान के दिए गए शूर के मुताबिक लोगों से आप बहस नहीं कर सकते। उनके आप बात करेंगे वो आपके गिरबान को पकड़ेंगे, आपके माँ बहन को गाली देंगे, आपको धमकियाँ देंगे, आपका आपका जो है सर फाड़ेंगे, और आगे से फिर पढ़वा भी लेंगे सर। लेकिन ये है कि उनका एक दिमागी लेवल है कि उन्होंने किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करना, ना फैक्ट्स एंड फिगर को, ना लॉजिक को। अब बात ये है कि इनके अकाउंट ऑपरेट कहाँ से होते हैं। खान साहब आपका अकाउंट कहाँ से ऑपरेट होता है? आपका इतना जहर जो है वो आए दिन, फॉल्स फ्लैग की बात थी तो आईएसपीआर, डीजी आईएसपीआर ने कहा था अगर फॉल्स फ्लैग है तो आपको दर्द किस बात की है, काहे का दर्द है आपको कि सजाएं फिर जिनको मिली उनकी तो वीडियोस मौजूद है। आप कहते हैं सीसीटीवी गायब हुई, तो जिनकी वीडियोस मौजूद है उनको तो सजा मिल रही है, तो आपको तकलीफ किस बात की है? 9 में अगर फॉल्स फ्लैग है तो जिन्होंने दंगे किए हैं, जिन्होंने आग लगाई है, उनको तो सजा हो गई, तो फिर आपको क्यों है? अगर वो आपके लोग नहीं है
تو پھر آپ نے پہلے معافی کیوں مانگی اور آپ معافی کے ساتھ آپ اپنی بیل کیوں لگواتے ہیں؟ رہائی کے لیے کیوں کر رہے ہیں؟ اور ساری رہائی کے لیے اگر آپ نے این آر او نہیں لینا تو یہ ساری جتنی بھی مذاکرات کے معاملات ہیں اور اس کی جو آپ دوڑے لگوا رہے ہیں مذاکراتی ٹیم کی، جو پہلے کچھ کہتے ہیں اگلے لمحے کچھ کہتے ہیں، جو کہتے تھے غیر مناسب ہے نامناسب ہم لکھ کے نہیں دیں گے کہ خان صاحب لیٹے ہوئے ہیں اور وہ معافی مانگ رہے ہیں اور ان کو باہر نکال دیں کسی بھی صورت میں، اور آپ کو ہاؤس ریسٹ کی جو افواہیں پھیلائی گئیں اور آپ کو کہا گیا بنگالہ شفٹ کر رہے ہیں، یہ آپ کی ساری خواہشات ہیں۔ فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ جی عوام کو جو ہے آپ نتائج چوری کریں گے تو پھر وہ آپ کا مذاق اڑایا جائے گا۔ اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے اپنی ریٹ قائم کرنا چاہتی ہے، وہ اپنی اتھارٹی قائم کرنا چاہتی ہے، رکھنا چاہتی ہے، چاہے وہ اس کو صحیح غلط کی پرواہ نہیں ہے، بس وہ کسی بھی حالت میں اپنے۔ تو بھائی آپ کا کیا حال ہے؟ آپ کس کی ہیں؟ آپ کے اپنے آباء و اجداد کی طرف ذرا نظریں دوڑائیں۔ آپ وہ بتائیں نا، وہ جو پے کے اوپر کہتے تھے کہ پاکستان کا پے بھی بن گیا، تو کیا آپ کے اوپر بھی ابھی لوگوں کو بھولا نہیں ہے؟ سارے جانتے ہیں کہ کس نے پاکستان کے بننے میں کیا کردار ادا کیا۔ اب نیازی صاحب کا ایک بڑا ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ انہوں نے اپنی اس ہینڈل میں لکھا ہوا ہے، کل کو وہ اس سے بھی مکر جائیں گے، ان کا کون سا پتہ چلنا ہے۔ اب انہوں نے اپنے آپ کو مجیب الرحمان سے دوبارہ جوڑ دیا کہ میرے اوپر اور شیخ مجیب الرحمان پہ دونوں میں ایک مماثلت یہ ہے کہ ان پہ بھی اتنے مقدمات تھے، ان کو بھی یا نے جناب بڑا چھیڑا تھا اور ان کے اوپر بڑی کارروائی ہوئی تھی اور میرے خلاف بڑی کارروائی ہوئی ہیں، 200 سے زائد میرے پہ مقدمات ہوئے ہیں۔ اب 200 سے زائد مقدمات ہوں یا 500 سے زائد مقدمات ہوں، آپ نے وہ کیے ہیں تو آپ پہ ہوا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ سائفر چوری کس نے کیا، سائفر کس نے گھمایا، اس کے اوپر ڈرامہ کس نے رچایا، اس کو مینیپولیٹ کس نے کیا، اس کو بدلا کس نے، آلٹر کس نے کیا، اور اس کے اوپر کھیلنے کو کس نے کہا۔ آڈیو لیک کیس آپ کے اوپر ہے، وہ آپ بتائیں کہ امریکہ میں اگر آڈیو لیک ہو تو یہ نہیں کہا جاتا کہ فلاں نے آڈیو لیک کی بس، لیکن جس کی آڈیو لیک ہوتی ہے اور اس میں جو زہر اگلا ہوتا ہے اور اینٹی اسٹیٹ نیریٹو بلڈ کیا ہوتا ہے اس کو سزا ہوتی ہے۔ اور یہی ممالک پورے جتنے بھی ڈیولپڈ ہیں یا جو قانون کی حکمرانی بالادستی چاہتے ہیں یا جانتے ہیں سمجھتے ہیں وہ یہی کرتے ہیں۔ آپ کے اوپر کوئی انکوائری ہوئی، آپ کو کوئی سزا ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی۔ آپ کا آڈیو کمیشن بنا؟ نہیں بنا۔ آپ کے اوپر ہمیشہ سٹے ہوتا ہے، آپ ہر چیز کے اوپر سٹے لیتے ہیں۔ آپ کا ڈپٹی اسپیکر بھی سٹے پہ تھا، آپ نے اسمبلیاں توڑی، آپ نے وہ انلیگل اقدام کیا، وہ آرٹیکل 6 کے آپ مرتکب ہوئے، آپ کے اوپر مقدمہ ہے؟ نہیں ہے۔ آپ نے فورن فنڈنگ کیس لی، وہ فورن فنڈنگ نہیں تھا، ممانعت کا تھا، فورن فنڈنگ تھا۔ آپ نے اسرائیل سے مبینہ طور پہ، انڈیا سے، آپ نے ایسے ممالک سے جو پاکستان کے بدترین دشمن ہیں ان سے آپ نے فنڈنگ لیا اور اس کو آپ نے کہاں یوز کیا؟ سیاست کے لیے یوز کیا مبینہ طور پہ۔ اس کے اوپر آپ کے اوپر کیس ہوا، آرٹیکل 6 کے آپ مرتکب ٹھہرے؟ نہیں۔ آپ کے خلاف کارروائی ہوئی؟ نہیں۔ 9 مئی کی آپ سرغن ہیں، آپ ماسٹر مائنڈ ہیں، ابھی تک آپ کو اس کے اوپر آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوئی؟ نہیں ہوئی۔ آپ کا جو ٹولہ آپ کا ساتھ دیا، صدر جس نے سائن کر کے 1 سیکنڈ سے پہلے وہ سمری واپس کر کے بھیجی تھی، اس کے خلاف کارروائی ہوئی؟ نہیں۔ یہاں سب سے بڑا المیہ یہ ہوا ہے کہ اگر کسی کے خلاف کارروائی ہو اور کوئی سزا ہونے لگے تو جس جوڈیشری کو آپ نے الزامات کا جو ہے بچھاڑ کیا ہے، لگایا ہے، پہاڑ توڑ دیا آپ نے کہ ہر ادارہ انکلوڈنگ جوڈیشری، آپ نے 2 نام لیے، آپ نے برملا نام لیا جسٹس عامر فاروق کا اور قاضی فائز عیسیٰ کا کہ یہ ملے ہوئے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے فرنٹ مین تھے، اسپوکس پرسن تھے۔ آپ کو شرم اور غیرت ہے کہ 9 مئی کے آپ نے پلاننگ کی، آپ کہہ رہے ہیں میں اسلام آباد میں تھا، تو اس کی پلاننگ تو آپ نے زمان پارک میں کی ہے۔ آپ نے یہی کہا تھا نا کہ فلاں تنصیبات پہ حملہ ور ہونا ہے۔ آپ کے یہ جو میاں والی بہت زیادہ گیسٹ بنتا تھا جس کو آپ نے وزیر بنایا پوسٹ کا، آپ یہ بتائیں کہ وہ آپ کا وہ جو مراد سعید ہے، وہ گھوڑا جو ہے وہ بھاگا ہوا ہے، آپ اس کا بتائیں وہ کہاں ہے؟ یہ سارے لوگ جنہوں نے بولا تھا، جن کی آڈیو لیکس ہیں، جن کی ویڈیوز موجود ہیں، جس کو آپ کینسر کی سروائیول کہتے ہیں، اس بوڑھی عورت کا بار بار سمپتی ایمپتی گین کرتے ہیں۔ سمپتی ایمپتی سے آپ کی بہن بھی یاد آ گئی جو آپ کے باہر بیٹھ کے کچھ وہ کہتے ہیں اور واٹس ایپ پہ کمیونیکیشن کچھ اور کرتی ہیں۔ آپ نے اتنی لمبی جو فہرست ایک الزامات کا بچھاڑ ہے، اتنا زیادہ جو گندگی کا اور زہر کا الزام لگایا ہے، اس الزامات کا آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ جوڈیشل کمیشن بنانے کا آپ کہتے ہیں، آپ کے یہ کوئی وہ کہتے ہیں نا والد کا جو روڈ نہیں ہے، والد کی حکومت تو نہیں ہے، نہ ہی ریاست آپ کے باپ کی ملازم ہے کہ آپ کے اوپر بیٹھے جیسے آپ چاہیں ویسے چلے اور جیسے آپ نہ چاہیں ویسے نہ چلے۔ ایسا نہیں ہوتا، ریاست ادارے اپنے وہ آئین اور قانون اور اس کے تحت چلتے ہیں، نہ کہ آپ